अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान शकील ख़ान हफ्ता रफ्ता के साथ। हफ्ता रफ्ता हमारे यहाँ तो हफ्ता क्या सालों ही एक जैसे गुजर गए। कोई भी हफ्ता आ जाए, कोई भी महीना आ जाए, कोई भी साल आ जाए, वो सब एक जैसे ही होते हैं। पिछले 10-12 सालों से तो हम इस मुल्क में तबाही की, बर्बादी की जो अलमनाक दास्तानें देख रहे हैं, उसमें कोई भी हफ्ता हमारे लिए किसी खुशी का बाइस नहीं होता। किसी भी हफ्ते में हम ये नहीं कह सकते कि ये हफ्ता हमारा बहुत अच्छा गुजरा। लेकिन आज जब सुबह मैं उठा तो अखबार देखकर मुझे ये पता चला कि आज हज़रत आगा शोरिश काश्मीरी की बरसी है, 38वीं बरसी। वो जो शोरिश साहब ने ख़ुद फरमाया था कि ज़मीं पर जब कोई उफ्ताद ताज़ा सर उठाएगी, हमारी जुर्रतों की दास्तानें जगमगाओगे। हम ऐसे लोग यारो आए दिन पैदा नहीं होते, फिरोगे ढूंढते लेकिन हमें हरगिज़ ना पाओगे। लोगों, एक ऐसा शख्स मर गया कि जो इतना कदावर था कि जिसने अपनी ज़िंदगी के 20 साल जेल में गुजार दिए। अंग्रेज़ के सामने जद्दोजहद का एक इस्तारा बना रहा, एक ऐसा मीनारा बना रहा कि जिसने कभी झुकना सीखा ही नहीं। और अंग्रेज़ के जाने के बाद इस मुल्क के काले अंग्रेज़ों के सामने भी वो उसी बहादुरी के साथ डटा रहा कि कहने वाले कहते हैं और बताने वाले ये बताते हैं कि अयूब खान साहब ने एक मरतबा शोरिश काश्मीरी साहब को बुलाया और अपनी महफिल में, कि जिसमें नवाब ऑफ कालाबाग भी बैठे हुए थे, गवर्नर मगरबी पाकिस्तान उस वक्त के, उनको कुछ तरगीबात दी, उनको कुछ चीज़ें दी कि भाई ये हम आपको दे सकते हैं। शोरिश काश्मीरी ने जवाब दिया कि अयूब खान साहब, इससे बेहतर तो ये है कि मैं अपनी माँ, बहन, बेटी को किसी बाला खाने पर बिठा दूं और उनकी कमाई खाता रहूं। ये वो लोग थे कि जिन्होंने शायद कभी झुकना सीखा ही नहीं था। वो ये जानते ही नहीं थे कि झुका किस तरह से जा सकता है, लोगों के सामने सरबसजूद कैसे हुआ जा सकता है, अल्लाह के सिवा अपनी हाजतें किसी और से कैसे मांगी जा सकती हैं। यकीनन आप सबके हाफ़ज़े में वो वाक़या होना चाहिए कि जब शोरिश के छोटे भाई योरिश का जनाजा जा रहा था, जनाजे के साथ साथ शोरिश भी चल रहे थे कि पेरोल पर रिहा किए गए हैं और भाई के जनाजे के लिए ही आए हैं। लेकिन एक गली का मोड़ मुड़ते हुए सिपाही ये कहते हैं कि शोरिश साहब, अब इससे आगे आप नहीं जा सकते, इसलिए कि अंग्रेज़ गवर्नमेंट ने आपको यहीं तक आने की इजाज़त दी है कि अपने भाई के जनाजे में यहाँ तक शरीक हों। शोरिश वहाँ रुक जाते हैं। भाई के जनाजे में शरीक नहीं हो सकते, उसकी कब्र पर मट्टी नहीं डाल सकते। दोस्तों, हमने किन को भुला दिया और हम किन की तरफ आ गए। कैसी कैसी अजीम हस्तियां हमारे पास से चली गईं और हम किन बौनों के दौर में आकर रह गए कि न साहिबान जनू हैं, न अहले कश्फ़ो कमाल। हमारे अहद में आई कसाफतें कैसी। हम तो इन कसाफतों के दौर में जी रहे हैं कि ओबामा नवाज़ मुलाकात का क्या बना, तालिबान के साथ मुज़ाकरात में क्या हुआ, फलां जगह के धमाके में कितने लोग मारे गए और आज का स्कोर क्या है। हमारी ज़िंदगी के मकासद ये रह गए हैं। दुबई टेस्ट में क्या बना, 99 रन में पाकिस्तान टीम आउट हो गई, तो क्या दुनिया अब और कोई करने का काम हमारे पास बाकी नहीं बचा। क्या कहा जाए कि शोरिश के अशार पर ही पहुँचकर शोरिश की बात आज ख़त्म करता हूँ। वैसे तो ये गुफ्तगू जारी रह सकती है, ये बातें हो सकती हैं, लेकिन दूसरे मौज़ूआत की तरफ भी आना है कि सदाए मिनबर महराब ए खुदा की पनाह, कि इससे नग़मे चंगो रुबाब बेहतर है, हरम फरोश फ़क़ीहों के हौज़ कौसर से मुग़न्नियाँ के लबों की शराब बेहतर है। दूसरा जो मौज़ू आज मैंने आपके लिए चुना है वो है नवाज़ ओबामा मुलाकात के। लिखने वालों ने और अखबार की सनत में और मीडिया की इंडस्ट्री ने ये तक बताया कि जनाब नवाज़ और ओबामा मुलाकात में दोनों के सूट का कलर एक था, टाई का कलर एक था, शर्ट का कलर एक था, लेकिन उस सूट, टाई और शर्ट के अंदर जो इंसान थे उनका बिहेवियर में क्या फ़र्क था, उनके रद्द-ए-अमल में क्या फ़र्क था, वो दोनों किस अंदाज से सोचते थे, इसका जिक्र किसी ने नहीं किया। फाते और मफ्तू की सोच क्या होती है, इसके बारे में किसी ने बात नहीं की।
غلام اور آقا کی سوچ کیا ہوتی ہے اس کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی۔ یہ تو ممکن ہے کہ ہمارے ملک کا جمہوری حکمران سوٹ اس اوباما کے سوٹ سے بہت زیادہ قیمتی پہنے ہوئے ہو، اس کی ٹائی بھی یقیناً اوباما سے بہت قیمتی ہوگی، اس کی شرٹ بھی یقیناً اوباما سے بہت قیمتی ہوگی، لیکن وہ ایک مغلوب شخصیت تھی، وہ ایک ایسی شخصیت تھی کہ جو اپنے آقا کے سامنے دست بدستہ بیٹھی تھی۔ وہ جو حاکم تھا اس کے نزدیک سوٹ، ٹائی، کوٹ اور شرٹ کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اس لیے کہ نہ تو ان کے ہاں خوش خوراکی کی کوئی اہمیت ہے، نہ اچھے لباس کی کوئی اہمیت ہے۔ وہ ایک ایسی قوم ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ شاید وہ دنیا کی حاکم ہے، اس کے سامنے ایک ایسے حکمران کی ضرورت تھی کہ جو چاہے کھدر پوش ہو، کہ جو چاہے پیوند لگے ہوئے کپڑے پہنا ہوا ہو، لیکن اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکے، اس سے اپنی سورجنٹی کی بات کر سکے، اس سے اپنے اقتدار اعلیٰ اور پاکستان کی حاکمیت کی تحفظ کی بات کر سکے۔ وزیر اعظم یہ بات کہتے ہیں کہ میں نے عافیہ کا معاملہ بھی اٹھایا، ہم نے عافیہ کا معاملہ اٹھایا اور انہوں نے عافیہ کا معاملہ سنا۔ اللہ پاک نے 2 کان ان کو بھی اس لیے دیے ہیں اور وہ یہ سمجھتے بھی ہیں کہ یہ آپ معاملہ اٹھاتے رہیں گے اور ہم معاملے سنتے رہیں گے، اس لیے کہ اس کان سے سنیں گے اس کان سے نکال دیں گے۔ لیکن انہوں نے شکیل آفریدی کا معاملہ اٹھایا اور آپ پر یہ واضح کیا کہ آپ کو اس کو چھوڑنا پڑے گا۔ آپ نے ڈرون کا معاملہ اٹھایا اور انہوں نے سن لیا، لیکن انہوں نے یہ بات کہہ دی آپ کو کہ ہم ڈرون بند نہیں کریں گے، یہ آرڈر بھی آ گئے ان کی طرف سے۔ معاملات کہاں پر جاتے ہیں، یقیناً یہ سوچنے کی بات ہے اس قوم کے لیے بھی کہ وہ کن لوگوں کو منتخب کرتی ہے، کن لوگوں کو ان ایوانوں میں بھیجتی ہے اور اپنے ووٹوں سے بار بار یہ سرکس دہراتی ہے کہ یہ سرکس جو ہر 5 سال کے بعد ہمارے ہاں لگتا ہے، اور اس میں ہم اس سرکس میں پھر کسی سدھائے ہوئے شیر کو، پھر کسی سدائی ہوئی تیر کو، اور پھر کسی سدائے ہوئی لالٹین کو بھیجتے ہیں، کسی پتنگ کو بھیجتے ہیں، کسی اور کو بھیجتے ہیں، اور اس کے بعد توقع یہ رکھتے ہیں کہ یہ ہماری سورجنٹی کی بات کریں گے، یہ ہماری آزادی کی بات کریں گے، یہ ہمارے معاشی تحفظ کی بات کریں گے، لیکن یہ سارے کاموں کے لیے آتے ہی نہیں۔ سرکس کا شیر اپنے مالک کا حکم ماننے کے لیے آتا ہے، اپنی دھاڑ دکھانے کے لیے نہیں آتا، اپنی بادشاہت دکھانے کے لیے نہیں آتا۔ ایک اور خبر کہ جس نے مجھے متوجہ کیا وہ کراچی کے لحاظ سے بڑی اہم ہے۔ ہم سب کراچی میں رہتے ہیں، شاید جانتے ہم سب یہ ہیں، لیکن ہمارا شتر مرغ والا رویہ، ہمارا آنکھیں بند کرنے والا رویہ، ہمارا گردن کو جھکا لینے والا رویہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ہم سب کچھ جاننے کے باوجود بھی انوسینٹ ہیں، ہم سب کچھ جاننے کے باوجود بھی ایسے لا علم ہیں کہ جو ایک بصیرت آموز لا علمی ہے، ایک ایسی لا علمی ہے کہ جہاں ہم کو کچھ نہیں معلوم۔ کراچی پولیس بھتہ لیتی ہے، ایسی نئی بات کوئی نہیں ہے، لیکن آج آئی جی صاحب نے کل کورٹ میں یہ بیان فرما دیا کہ جناب کراچی پولیس بھتہ لیتی ہے۔ جناب علی، کراچی پولیس بھی بھتہ لیتی ہے، اصل بیان آپ کا یہ ہونا چاہیے۔ اور کون کون لوگ بھتہ لیتے ہیں یہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ اور کون کون لوگ بھتہ لیتے ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں کہ اس شہر کو کون کون لوٹ رہا ہے اور کس کس طرح سے لوٹ رہا ہے، آپ کو بہت اچھی طرح سے پتہ ہے۔ برائے مہربانی آپ نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ کراچی پولیس بھتہ لیتی ہے، اب یہ بھی تسلیم کر لیجئے کہ اور کون کون سے لوگ یہاں بھتہ لیتے ہیں، اس شہر کی زندگی کو اجیرن کیے ہوئے ہیں، یہاں پر بسنے والوں کو خوف اور ہراس کے سائے میں ڈالے ہوئے ہیں۔ برائے مہربانی وہ بھی بتا دیں تاکہ ہمیں آپ کی طرف سے یہ پتہ چل جائے اور تاکہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ اپنے میزبان شکیل خان کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے اگلے ہفتہ رفتہ میں۔ اللہ نگہبان۔